موجود ہیں उस्मानाबाद मेजर अब्दुर्रहमान रोड और सिटी गोवा रोड के दरमियान, और हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के यहाँ के सेक्रेटरी जनरल आफताब हुसैन साहब। क्या पेशरफ्त हुई है इलाके में तरक्याती कामों पर? आइए। रजीम अम्माबाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जैसा कि आप हमारे इलाके में आए हैं, हम आपके बेहद हैं। हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वाबस्तगी है और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो प्रोग्राम हैं हमारे तरक्याती, हमारे जाले, हमारे सारी टीम उनको लेकर चल रही है। ये उसी का तसलसल है कि आज हमारे इलाके में गैस का जो लाइन बिछाई जा रही है, ये हमारी गैस लाइन हमारा देरीना मुतालबा था। अल्हम्दुलिल्लाह आज ये पाए तकमील तलक पहुँचने वाला है और इस पर हमारी टीम वर्क कर रही है। हमारे जाले इस पर सरगर्म अमल है और अल्हम्दुलिल्लाह जो भी तरक्याती काम हो रहे हैं, ये हमारी एक जो हमारी पार्टी की तंजीम है और हमारे जितने भी यहाँ के नुमाइंदगान हैं उनकी काविशें इनमें शामिल हैं, जिनमें हमारे साजिद शाह साहब, हमारे करीम लश्करी साहब जो हमारे सदर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गार्डन जोन PS 100 UC2 के सदर हैं करीम लश्करी साहब, और हमारे साजिद शाह साहब जो कि इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं हमारे हमारे UC PS 109 के। इसके साथ ही हमारे जनाब यूसुफ नाज साहब जो कि सदर हैं हमारे पार्टी के PS 109 के। इन तमाम नुमाइंदगान की और अहदेदारान की अल्हम्दुलिल्लाह इनमें काविशें शामिल हैं। हम इन तमाम को खराज तहसीन पेश करते हैं कि आप लोगों की कोशिशों से और आप लोगों की जदोजहद से अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इलाका जो कि तरक्याती कामों की तरफ गामज़न है। और हमारा UC2 से जब हमारा इलाका जो कि UC 16 था वो उसमें कट के अब शामिल हुआ है, जो कि UC 18 है, उसमें हम शामिल हो चुके हैं। लिहाजा आगे इलेक्शंस का दौर है। हम अपने इलाके के जो कि गयूर अवाम से ये कहना चाहते हैं कि खुदा ने कभी उस कौम की हालत नहीं बदली ना हो जिसे ख़ुद अपनी हालत के बदलने का ख्याल है। क्यों कि ये आपके सामने एक कारकर्दगी है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जाले और कारकुन और उनके नुमाइंदगान पेश कर रहे हैं। वो अपनी सर तक कोशिशों से, अपनी काविशों से आपके इलाके को चमका रहे हैं, निखार रहे हैं और आपसे मशावरत से आपकी गलियों की जो भी देरीना मसले हैं उनको हल करने की कोशिश कर रहे हैं। और बेशुमार मसाइल अभी मौजूद हैं जिनकी तरफ तमाम तवज्जो हमारी मबज़ूल है और हम चाहते हैं कि वो जल्द से जल्द हल हों, जिसमें बुनियादी मसला हमारे पानी का है। और पानी के इशूज़ पे जो हमारी हुकाम बालग से दरख्वास्तें उनके टेबलों पर हैं और हम अपने जो ज़िम्मेदारान हैं जो कि ख़ास तौर पर नजमी आलम साहब, नासिर हुसैन शाह साहब जो कि वाटर बोर्ड के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन हैं, लिहाजा हम उनसे भी गुजारिश करेंगे कि आप हमारे इलाके में पानी का जो देरीना मसला है उसको फिलफौर हल करें, क्योंकि यहाँ पर हमारे जो गुज़िश्ता इलेक्शंस का जो हमारा प्रोसेस था 246 का हल्का, ये हमारा वही हल्का है जो कि बिलावल भुट्टो का हल्का है। और इसमें बिलावल भुट्टो के हल्के में जो नुमाइंदा था हमारा नबील कबूल साहब और नजमी आलम साहब, वो ग्राउंड में आकर उन्होंने एक तारीख़ी खिताब करके और इलाके के लोगों को मुतमईन किया था कि इंशाअल्लाह ये नजमी आलम 10 दिन में आपके इलाके में इंशाअल्लाह मेरे आने से पहले आपका ये काम अंजाम देगा और पानी जो आपके घरों तक पहुंच जाएगा। लिहाजा हम उनको इस तरफ तवज्जो मबज़ूल कराते हैं कि ताहाल ये पानी में जो कि काफ़ी दुश्वारियाँ हैं और अभी तक यहाँ पर मामला हल नहीं हुआ। लिहाजा फिलफौर पानी का जो मसला है, क्योंकि शाहिद हैदर साहब हैं या यहाँ पर जो ज़िम्मेदारान हैं वाटर बोर्ड के सब इंजीनियर साहब, वो इस इलाके की तरफ अभी तक तवज्जो नहीं दी हुई। लिहाजा हम उनसे भी गुजारिश करेंगे कि फिलफौर पानी के मसले का हल करें और पानी की जो रसाई है वो हम तक पहुँचाएँ, क्योंकि UC 16 के जो गुज़िश्ता जो एतवार से 3 साल जो कि लगभग यह इलाका बिल्कुल खंडरात की शिकल इख्तियार कर गया है
اور خصوصاً ہمارے جتنے بھی یو سیز کی گلیاں ہیں ابھی تک اس میں پیور بلاک اور تمام جو کہ واٹر لین اس کی اور دیگر سپلائی کی لینیں یا سیوریج کے مسئلے وہ جوں کہ تو ہیں، اور اس مسئلے کے لیے متبادر ہم انہیں توجہ دلا رہے ہیں، لیکن ابھی تک اس طرف توجہ نہیں دی گئی۔ لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ اس علاقے کو بھی سامنے رکھتے ہوئے، ان کے عوام کو سامنے رکھتے ہوئے، یہ پارٹی کے غیور عوام کا پاکٹ ہے، اور یہاں پر ہمدرد جو کہ پارٹی سے محبت رکھنے والے ہیں، لیکن سمجھ نہیں آ رہی کہ کس بنیاد پر ان لوگوں کو ان کے حقوق سے محروم رکھا گیا ہے یا رکھا جا رہا ہے۔ لہٰذا ہم اپنے ذمہ داران اور ڈسٹرکٹ کے بھی خصوصاً جناب خلیل حوض صاحب سے بھی گزارش کریں گے کہ خدارہ آپ اپنے ذمہ داریوں کو سامنے رکھتے ہوئے ذمہ داران کو اس طرف توجہ دلائیں، اور چونکہ کرم اللہ وقاصی صاحب پرسوں میں میٹنگ میں بھی تھا، موجود تھا، ہمارے سامنے تمام مسائل جو کہ جتنے بھی وارڈز کے تھے وہ بھی آپ سن رہے تھے، کس طریقے سے لوگوں نے واویلا کیا ہوا تھا لیاری کے گیس کے حوالے سے، پانی کے حوالے سے یا دیگر کے حوالے سے، ان محکموں کی نااہلی اور ان کی جو کہ اپنی اجاداری قائم کی ہوئی ہے، جو انہوں نے ڈکٹیٹرشپ کی وجہ سے پارٹی کو رسوائیاں اٹھانے پڑ رہی ہیں، شرمندگیاں اٹھانی پڑ رہی ہیں۔ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ فی الفور ایسے ان لوگوں کے خلاف ایکشن لیا جائے اور اس طرف توجہ دلائی جائے، جبکہ ہمارے علاقے کے بجٹ پاس ہیں، ہمارے علاقے کے تمام جو بھی ان کے بجٹس ہیں وہ بھی ان کو مل چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارا پانی کا مسئلہ حل نہیں کیا جا رہا، کیونکہ بلوچ لینڈ جو کہ ہمارا بلوچ پڑا ہے وہ محروم ہے، ہمارا جو کہ اللہ رکھا کمپاؤنڈ ہے وہ محروم ہے پانی کی نعمت سے، اور ہماری جو اطراف کی گلیاں وہ متاثر ہیں اور اسد دراز سے انہیں پانی سے محروم رکھا گیا ہے۔ لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ عیدگاہ مسجد سے خالی کنیکٹ کرنی ہے لینے، اور وہاں لینے ڈلی ہوئی ہیں، خالی اس کو ڈپ کر کے، اور ان کے لیے جو واٹر بورڈ نے لیٹر بھی ایشو کیے، لیکن تاحال اس پر عمل درآمد نہیں کرایا جا رہا۔ لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ فی الفور اس پہ توجہ دیتے ہوئے، اتنے بڑے مسئلے نہیں ہیں، اگر حل کرنے پہ آئیں تو ہمارے سندھ گورنمنٹ کے ہاتھ میں یہ ساری چیزیں، اور سندھ گورنمنٹ کے انڈر میں یہی محکمے جو واٹر بورڈز کے، لیکن سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے چیئرمین اور وائس چیئرمین ہوتے ہوئے بھی ہمارے علاقے کے لوگوں کو پانی نہیں دیا جا رہا اور لوگوں کو ایک نعمت سے محروم کیا گیا ہے۔ لہٰذا ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ فی الفور ہمارے ان جو ہمارے بنیادی حقوق ہیں اس طرف توجہ دی جائے، اور علاقے کے عوام کو ریلیف دیا جائے، اور ان کا بنیادی حق پانی فی الفور ان تک پہنچایا جائے۔ یہ ہم خوشائن جو کام کیا ہے ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جو کہ ہمارے علاقے کے سلیم حمزہ اسلم جو کہ ہمارے جیالے ہیں، پارٹی کے انفارمیشن سیکریٹری ہیں، اور رضوان ملک صاحب اور رحمان بھائی، جنہوں نے کی کوششوں سے، جن کی محنت سے اللہ تعالیٰ نے یہ رنگ لایا ہے۔ یہ تین جوانوں نے محنت کی، الحمدللہ آج دیکھیں ہمارے یہاں پانی، ہمارا گیس کا مسئلہ آخر تک جو ہے یہاں تک لین بھی چکی ہے۔ لہٰذا یہ ساری ٹیم ورک کا کام ہے، ہمارے سارے لشکری جو کہ بڑے محنتی آدمی ہیں، ماشاءاللہ بہت کام کر رہا ہے، بہت ان پہ ذمہ داریاں ہیں۔ اسی طریقے سے شاجد شاہ صاحب بھی انتہائی محنت کر رہے ہیں، اور پورے لیاری کو بھی، اور ہمارے جو سٹی ایریا گارڈن کے اندر وہ سارے ہمارے سٹی ایریا کو جو کہ آن کر رہے ہیں، اور ان کی تعاون سے، اور ہمارے جو صدر صاحب ہیں جناب یوسف ناز صاحب، ان کی مہربانیوں سے علاقے کے یہ مسئلے حل ہو رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے دوسرے علاقے کے لوگوں کو ریلیف ملا ہوا ہے اور وہاں فی الفور توجہ دے کر کام کیے جا رہی ہے، نہ کہ ان کے پاس پانی کہاں سے پہنچایا جا رہا ہے، کیسے پہنچ رہا ہے، لیکن یہاں پر ڈلی ہوئی لین ابھی تک یہاں کے لوگ محروم ہیں، اور یہاں پر ابھی تک ایک اینٹ نہیں لگائی ہے، ابھی تک پیور بلاک کی شکل نہیں دیکھی اس علاقے کے لوگوں نے، اور الیکشن سامنے آئے ہیں سروں پہ۔ علاقے کے ورکر اور ذمہ دار شرمندگی سے جو ہے اپنے لوگوں سے منہ نہیں دکھا سکتے، لہٰذا اس چیزوں کو بھی مد نظر رکھا جائے، اور ہمارے جو بھی یہ تحفظات ہیں ان کو دور کیا جائے۔ لہٰذا ہم اپنے ذمہ داران سے بھی گزارش کریں گے کہ خدارہ اپنے اس علاقے پہ توجہ دیں، اور علاقے کی پارٹی کے ہمدرد ہونے کے ناطے اس پہ توجہ دے کے اس سارے مسائل کو حل کریں، اور ہمارے ساتھ مشاورت کر کے اپنے جو ابھی ہمارا الیکشن کا جو کہ سامنے پیریڈ ہے اس کو بھی ہم انشاءاللہ بہتر طریقے سے اس سیٹ کو نکالنا چاہتے ہیں، تاکہ ہماری پارٹی
पूरी कराची में जाल बिछाया हुआ है तरक्याती कामों का, लेकिन उसको ऑन करने के लिए यहाँ पर जो दूसरी तंजीमें हैं वो उस पर रुकावटें दे रही हैं, लेकिन इससे कोई हल नहीं होगा, उनका हासिल वसूल कुछ नहीं होगा। लोग जो कि देख रहे हैं आंखों से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काम कर रही है, फ्रंट फुट पे आके काम कर रही है, और इंशाल्लाह ये जो इलेक्शन है इंशाल्लाह इसमें उनको तमाम कराची से इंशाल्लाह आपके सामने हमारा मेयर इलेक्ट होगा, क्योंकि ये सारी ख्वाहिश हमारे बिलावल भुट्टो जरदारी की हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो मुखलिसाना तौर पर पूरे लियारी और पूरे कराची के लिए एक हमदर्दाना सोच रखते हैं और मुखलसाना सोच रखते हैं, और हम अपने बिलावल भुट्टो से अपने पूरे पाकिस्तान के लिए उम्मीदें वाबस्ता रखे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें उन पे मान है और उनसे उम्मीदें हैं, और ये शहीद भुट्टो का खून है और जितने भी हमारी बीबी का खून है। अल्हम्दुलिल्लाह इस शहीद भुट्टो ने इस मुल्क को बहुत कुछ दिया, और बीबी ने इसका जो जिस तरीके से इस मुल्क के लिए बागदौड़ की वो किसी से पोशीदा नहीं। हम चाहते हैं कि उन मरूमों को और उनकी कुर्बानियों को सामने रखते हुए और इस बिलावल भुट्टो को मजबूत बनाएं, और इस नौजवान क़यादत को क्या बाजू बने, और इनकी ललकार के सामने आप इनके साथ दें। जिए भुट्टो, जिए बिलावल, जी।